बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। इसमें कोई शक नहीं है, इस हुकूमत की सिक्योरिटी है कि इमरान खान साहब जेल के अंदर ही रहें, और इस सिस्टम की सिक्योरिटी है कि इमरान खान साहब की जुबान बंद रहे। चाहे सिस्टम में आप जिस मर्जी को शामिल कर लें, जिस इदारे को शामिल कर लें, कुछ सरबराहान को शामिल कर लें, जिसको मर्जी करें, कि इमरान खान साहब की जुबान खामोश हो। और यही वजह है कि इस वक्त मुकम्मल तौर पर आवाम की पल्सेस के साथ खेला जा रहा है। चाहे इसके कि चाहे जितना मर्जी नुकसान हो, मुल्क के अमन अमान के हवाले से जो चीज़ हो, कुछ नई डेवलपमेंट्स हो गई एहतजाज पर। इमरान खान साहब से 5 रुकनी टीम डॉक्टर्स की मिली, एक अदर टेक्नीशियन उनके साथ मौजूद था। क्या था और हुकूमत उस सिलसिले में शरारतें कौन कौन सी कर रही है, वो भी मैंने आपके साथ डिटेल शेयर करनी है। बहरहाल पीटीआई का एहतजाज भी इंतहा को पहुंच चुका है। तेल और गैस की सप्लाई, जी हाँ, उसको काट दिया गया सप्लाई लाइन को। मैंने कहा था ना, ये दूसरा एक वो है, और ये किसी तौर पर भी अलशफा मुंतकिल किए बगैर नहीं होना। रखता हूँ चीज़ें, तफसील काफ़ी है। इंजीनियर मिर्ज़ा पर भी हमला हुआ, कुछ हैं चीज़ें जी। इमरान खान साहब का बहरहाल मुआयना ख़त्म हुआ। सारा दिन की एक अजीब गरीब किस्म की चीज़ें, पहले ट्वीट्स आई मखसूस ट्विटर अकाउंट्स के साथ, और फिर इमरान खान साहब और उनकी फैमिली के हवाले से बात की गई। जी, पार्टी के लोग नहीं जाना चाह रहे डॉक्टर्स की टीम के साथ। रखता हूँ आपके सामने। इमरान खान साहब का मुआयना ख़त्म हुआ है, और जो सरकारी ज़राए बताते हैं कि 5 डॉक्टर्स थे और 1 टेक्नीशियन था। उन्होंने इमरान खान साहब के तमाम टेस्ट किए हैं जी, और करने के बाद तकरीबन 2.5 घंटे वो इमरान खान साहब के साथ रहेंगे। वो कल है 16 फरवरी। 16 फरवरी से पहले पहले सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा करानी है, तो अब से कुछ देर तक ये रिपोर्ट जमा करा देंगे हुकूमत को, ये डॉक्टर्स, और फिर सुबह सुप्रीम कोर्ट पेश होगी। और बकौल हुकूमत के कि सुबह सुप्रीम कोर्ट हुक्म देगी कि इमरान खान साहब को कहीं भेजना है क्या नहीं भेजना डॉक्टर्स के पास। तो ये तो डॉक्टर की रिकमेंडेशन पे किसी कोई, कह रहा हूँ, दुनिया की कोई अदालत नहीं रोक सकती। नवाज शरीफ साहब नहीं रोक सके तो कोई अदालत कैसे रोक सकती है। तो यहाँ ये चीज़ है। तो रिपोर्ट हुकूमत को दी जाएगी और कल सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई जाएगी। यूं प्रोसीजर ये तमाम का तमाम कंप्लीट होगा। बहरहाल खसूसी अस्पतालों के नाम पर, यानी अलशफा नहीं, सिर्फ डॉक्टर आरिफ भी थे जिन्होंने पिछली बार इमरान खान साहब की आंख में इंजेक्शन लगाया था। खसूसी अस्पतालों के नामवर डॉक्टर्स पर जेर निगरानी टीम ने बानी पीटीआई के तिब्बी मुआयना किया जी, और पीटीआई की आदत की नुमाइंदगी के लिए जेल में 2.5 घंटे तक इंतजार किया गया। ये झूठ बोला हुकूमत ने। मेडिकल टीम पीटीआई की क्यादत का इंतजार करते रही। ये बताना चाह रहे हैं कि पीटीआई की क्यादत को कहा गया था कि आपकी मौजूदगी में से कोई आना चाहे तो आ जाए। बैरिस्टर गौर ने तरदीद किया है। उन्होंने कहा सवाल ही पैदा नहीं होता, इस तरह का किसी ने हमसे कोई रब्ता नहीं किया। अलीमा खान साहब तरदीद कर रही हैं। मैंने कहा किसी ने हमारे से रब्ता नहीं किया। जानबूझ के ना चीज़ें किस तरह की क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है, ताकि ये कहा जाए कि ओहो, पीछे की क़यादत इमरान खान साहब से बात करने के हवाले से, उनसे उनके इलाज के हवाले से सीरियस नहीं हो भाई। तीसरा दिन ख़त्म होने को है, चौथे दिन के अंदर दाखिल होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज के मामले पर। और बाकायदा तौर पर जो ऑफिशियल स्टेटमेंट आई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, ज़रा वो सुन लें। हुकूमती शरारतें अपनी जगह पर, डॉक्टर्स की मौजूदगी के बाद बाहर आना वो अपनी जगह पर। वो कहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फैमिली और ज़ाती मुआलजीन के बगैर इमरान खान का तिब्बी मुआयना मुस्तरद करते हैं। हुकूमती मौक़िफ़ बदनीयती पर मबनी करार देते हैं। अडयाला जेल में साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की आंख के तिब्बी मुआयने के हवाले से हुकूमत और जेल इंतज़ामिया के हालिया तर्ज अमल को सख्ती से मुस्तरद करती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। हुकूमत की जानिब से ये कहना है कि पार्टी क़यादत को पैगाम दिया गया था, ये सरासर झूठ है। वो मुआयने के वक्त जेल आ जाएं, दरअसल बुनियादी मसले से तवज्जो हटाने की एक भोंडी कोशिश है। ये मामला कभी भी पार्टी क़यादत की मौजूदगी अदम मौजूदगी का नहीं था। ऐसे हसास और नाजुक मामले में फैसला करने का आईनी, इखलाकी और कानूनी हक इमरान खान साहब की फैमिली का बनता है, और फैमिली उस वक्त तक कोई बाखबर फैसला नहीं कर सकती जब तक इमरान खान के ज़ाती मुआलजीन मुआयने के दौरान मौजूद ना हो। इसलिए पार्टी की आदत को इलामती तौर पर मदऊ करने की ना कोई इखलाकी मंतक है, और ना ही इस किस्म की कोई ऑफर दी गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब की फैमिली का मुतालबा शुरू दिन से बिल्कुल वाज़ेह है कि इमरान खान को फौरी तौर पर उनके ज़ाती मुआलजीन तक रसाई दी जाए और फैमिली से बिला ताख़ीर मुलाकात करवाई जाए। यही मुताला आज भी अपनी पूरी शिद्दत के साथ बरकरार है। इसके बावजूद हुकूमत और जेल हुकाम ने फैमिली और ज़ाती डॉक्टर्स को एतमाद में लिए बगैर उनकी गैर मौजूदगी में तिब्बी मुआयना शुरू कर दिया, जो न सिर्फ गैर शफाफ है बल्कि हुकूमत की नीयत पर भी संगीन सवालात खड़े करता है। हम ऐसे किसी भी मुआयने को तस्लीम नहीं करते और न ही उनकी बुनियाद पर बनने वाली किसी रिपोर्ट को काबिल कबूल समझते हैं। वज़ीराबाद का हमला याद है, उसके बाद इमरान खान साहब के ऊपर चढ़ा हुआ पलस्तर याद है, उस पलस्तर का मज़ाक उड़ाना याद है, और कहा जाना कि वो गोली लगी नहीं थी। ये सब याद है, इसी हुकूमत ने किया है सब कुछ। जी हाँ। मजीद कहते हैं कि दूसरी जानी हम ये भी समझते हैं, पीटीआई वाले कहते हैं कि इमरान खान साहब की आंख का मसला जो इंतहाई पेचीदा और संगीन है, इसका किसी सूरत जेल के अंदर तिब्बी मुआयना मुमकिन ही नहीं है। तो फिर ये कैसे हो गया? इमरान खान की सेहत के मामले को सियासी चालाकी, बयानात और नुमाइशी इकदाम के जरिए दबाया नहीं जा सकता। एक साबिक वज़ीर आज़म जिसकी बनाई को शदीद खतरात ला के इसके मामले ताख़ीर, इबाम और ज़बरदस्ती मुसल्लत करदा है। हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि इमरान खान को फौरी तौर पर उनकी फैमिली, उनके ज़ाती मुआलजीन की मौजूदगी में इलाज शुरू करवाया जाए। इसके अलावा किसी भी अमल को हम शफाफ, काबिल एतमाद और काबिल कबूल नहीं समझते। तो ये पाकिस्तान तहरीक साहब ने ऑफिशियल रिस्पॉन्ड दिया जी इमरान खान साहब की अभी जो 5
رکنی ٹیم جو اندر گئی ہے اس کے حوالے سے۔ احتجاج کی صورتحال میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں سر کہ اس وقت کیا پوزیشن ہے۔ بیرسٹر گوہر صاحب نے اس سلسلے میں اے بی این نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ جو حکومت کہہ رہی ہے سراسر جھوٹ بول رہی ہے، نہ ہی پی ٹی آئی کے طبی معائنے کے لیے ڈالا جیل انتظامیہ نے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں کیا۔ ہمارا آج یا اس سے پہلے کبھی جیل انتظامیہ یا اڈیالہ جیل سپرنٹینڈنٹ سے کبھی کوئی رابطہ نہیں ہوا ہے۔ تو پارٹی کے چیئرمین نے بھی اس کو ڈرائی کر دیا، علیمہ خان صاحب نے بھی ڈرائی کر دیا کہ حکومت صرف اور صرف یہ شرارتیں کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اب آؤں تھوڑی ذرا احتجاج کی صورتحال میں، پھر میں آپ کو بتا دوں یہ میسج کنوے کیسے ہوا جی۔ اس احتجاج کی صورتحال سے پہلے ذرا سن لیں۔ سب سے پہلے نا جی عمار مسعود صاحب بہت بڑے ناقد ہیں عمران خان صاحب کے، اور انہوں نے ایک ٹویٹ کیا دوپہر میں، وہ کہتے ہیں گزشتہ رات عمران خان صاحب کا نا الشفا اسپتال لے جایا گیا جہاں ان کی آنکھ کا علاج کیا گیا۔ یہ تقریباً 20 منٹ کا پروسیجر تھا۔ اس عرصے میں پی ٹی آئی والے دھرنوں احتجاج میں مصروف رہے اور توقع ہے کہ اسپتال کی جانب سے باضابطہ بیان جلد جاری کیا جائے گا۔ سینئر صحافی عمار مسعود صاحب کا یہ دعویٰ سفید جھوٹ، پوری رات صحافی حضرات رہے اور سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، یہ بات ہوئی۔ اس کے بعد عمار مسعود صاحب اور ایک خاص اور حلقے یہ احمد منصور صاحب، یہ ان کو بھی کور کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ آئی ایس پی آر کو بھی کور کرتے ہیں، سیکیورٹی کی انفارمیشن بھی یہ لوگ دیتے ہیں۔ احمد منصور صاحب بہت پرانے ہیں جی، ایکسپریس سے ہیں، ہمارے بہت پرانے کولیگ بھی رہے ہوئے، اور عمار مسعود صاحب، احمد منصور اور عمار منصور یہ کہتے ہیں اطلاعات دونوں کا ایک ہی ٹویٹ ہے، مزے کی بات ہے، بالکل سیم سیم۔ اطلاعات کے مطابق عمران خان صاحب کی طبی معائنے کے لیے اسلام آباد کے بہترین اسپتالوں کے بہترین ڈاکٹر پر مشتمل میڈیکل ٹیم پی ٹی آئی کی قیادت کی نمائندگی کے لیے جیل میں 2:30 بجے سے منتظر ہے، لیکن حکومت کی دعوت اور کافی انتظار کے باوجود تحریک انصاف کا کوئی بھی رہنما عمران خان صاحب کے چیک اپ میں شرکت کے لیے جیل نہیں آیا۔ اگر کوئی بھی رہنما اسپتال نہیں پہنچا تو چیک اپ شروع کر دیا جائے گا، یہ انہوں نے کہا۔ سیم یہی احمد منصور صاحب نے بھی کہا۔ عمران خان صاحب طبی معائنے کے لیے اسلام آباد کے بہترین اسپتالوں کے بہترین ڈاکٹرز کے تو سمجھ میں آ گئی کہ کہاں سے خبر پٹ ہو رہی ہے اور کہاں سے کیا کیا جا رہا ہے۔ بہرحال یہ تو ایک الٹیمیٹم کہہ لیں، اس کو خبر کہہ لیں، تو اعلان تھا کہ جناب نہیں پہنچے تو یہ ہو جائے گا، تو وہ پہنچے گا تو یہ ہو جائے گا۔ اصل معاملہ صرف اور صرف یہ کہ عمران خان صاحب کی فیملی اور عمران خان صاحب کے ذاتی معالج کوئی بلایا جائے گا تو بات ہوگی۔ پی ٹی آئی کے کسی بھی رہنما سے کوئی قسم کی کوئی بات نہیں ہوئی ہے جی۔ اچھا یہاں ہے دوسرا، اب احتجاج کی ذرا پوزیشن سے متعلق میں آپ کو ذرا آگاہ کر دوں جی۔ احتجاج کی پوزیشن اس وقت یہ ہے، جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں اس پوزیشن کے دوران شارع دستور اس وقت ریڈ زون میں کرفیو کا سماں ہے جی، اور صحافیوں کو کسی قسم کے داخلے کی اجازت نہیں ہے۔ سینئر صحافی اور پارلیمانی رپورٹرز ایسوسی ایشن کے صدر تک یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا کبھی مارشاء اللہ دور میں بھی نہیں ہوا ہے کہ ایم این ایز اور ایم پی ایس کو بھی باہر نکل، ایم این ایز اور دیگر جو پارلیمنٹرین ان کو نکلنے کی بھی اجازت نہیں ہے، صحافیوں تک کوئی جگہ پہ جانے کی اجازت نہیں ہے، یہ انہوں نے بولا جی۔ اور پنجاب حکومت نے کہا ہے کہ ایک رپورٹ ہمیں بھجوائی گئی ہے جیل انتظامیہ کی طرف سے عمران خان صاحب کا نبض، ٹمپریچر اور شوگر وغیرہ کا چارٹ مرتب کرنے کے لیے، اپنی طرف سے یہ سیکور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بہرحال ملک بھر میں اس وقت دھرنے جاری ہیں۔ کوہالہ پل بند کر دیا، کوہالہ کشمیر کے راستے میں آتا ہے جی، وہ کوہالہ پل بند کر دیا گیا ہے جی۔ وہاں ہے کرک میں نوجوانوں نے نوشپا آئل فیلڈ بند کر دی ہے، نوشپا آئل اینڈ گیس فیلڈ ہے جی، اس کو بند کیا گیا ہے۔ اور سبابی میں اس وقت انٹرچینج پر بالکل موٹر وے بند ہے، اور یہاں کھانا وانا یہاں سب ہے، تو نوشپا آئل فیلڈ یہ بند کر دی گئی ہے۔ اسے بڑی امپورٹنٹ کہا جاتا ہے کہ یہاں سے گیس اور تیل کی سپلائی ہوتی ہے۔ پشاور سے اسلام آباد موٹر وے کی صورتحال ہے، قطاریں بے قطاریں اس وقت لگی ہے جی۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں پنجاب بکھر روڈ پر بھی اس وقت دھرنا جاری ہے، یہ ہے۔ اور اس کے ساتھ میں نے آپ کو یہ خبر دینی تھی، پی ٹی آئی کارپوریشن نے کرک سے تیل اور گیس کی سپلائی لائن بند کی ہے، سپلائی لائن بند کی ہے گیس اور تیل کی۔ اور کرک نشپا پلانٹ آئل اینڈ گیس فیلڈ کے سامنے ضلع کرک کے یوتھ ونگ رہنما اسد خٹک نے کارکنان کے ہمراہ دھرنا دے کر پلانٹ سے ہر قسم کی آمد و رفت بند کر دی ہے۔ یہ تو اس وقت احتجاج کے حوالے سے صورتحال چل رہی ہے جی۔ اچھا یہ تو ہو گئی وہ خبریں۔ دوسرا ایک اور ہے وہ جو بختاور صاحب آیا نے شروع کر دیا ہوا ہے عمران خان صاحب سے متعلق، ان کے نکاح سے متعلق، میرا نہیں خیال کہ اتنی امپورٹنٹ بات ہے کہ ہم اس کو ڈسکس کر کے اس میں تھوڑا ٹائم ویسٹ کریں۔ بہت دھیان سے رہیے گا، خبریں فیک خبریں یہ تمام کی تمام ساتھ ساتھ چل رہی ہیں، اور بہرحال پی ٹی آئی نے کر دکھایا سر، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ دھرنے کا تیسرا روز ہے، ریڈ زون ہی پورا بند ہے، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ انہوں نے اپنا احتجاج پروسیس ریکارڈ کروا کے ٹیمیں تک تو بھجوا دی، اور تھوڑی دیر میں یا کل صبح تک عمران خان صاحب کو الشفا منتقل بھی کیا جائے گا۔ اور ادھر کہا جا رہا ہے کہ طاقتور عمران خان صاحب کو منانے میں مصروف ہیں، لیکن وہ مان نہیں رہے ہیں۔ ہائی ویز بند، آئل ریفائنری بند، اسلام آباد کا ریڈ زون بند، یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے۔ نیکسٹ اسٹیپ اگر
مین شاہراز بند ہوگی نا، سندھ کی سپلائی بڑا مشکل ہو جائے گا. کیوں مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جان بوجھ کے شرارت کی جا رہی ہے؟ اس سے بیڈ ٹیسٹ ڈیولپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. مجھے کیوں ایسا لگ رہا ہے کہ جان بوجھ کے کوئی شرارتی انانسر ہے جو یہ کر رہے ہیں؟ تو چیزوں کو پہلے ویریفائی کیجیے گا، اس کے بعد اگر ان کے ساتھ نتی ہوئے تو تب سب سے زیادہ مناسب ہے. پہلے ابھی پاکستان کا میچ ہے، ٹاس ہو گیا، پاکستان نے ٹاس جیت کے خود بولنگ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. انڈیا کے ساتھ میچ ہے، چلیں میچ بھی دیکھتے ہیں. یہ اپڈیٹس بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.